अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं राजा शुजात और आप देख रहे हैं राजा शुजात यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज की वीडियो में जो सबसे इम्पोर्टेंट खबर है वो जैसे आपको सबको मालूम है कि वो है सुप्रीम कोर्ट का तारीखी फैसला। जस्टिस बंदयाल और उनके साथ जो 3 रुकनी बेंच था, उनको मैं ये कहता हूँ कि पाकिस्तानी अवाम को सलाम पेश करना चाहिए, क्योंकि इस वक्त जो कुछ हो रहा था वो आप उसको बड़ा गौर से देखें कि ये जो एक हमारे ऊपर मुसल्लत की गई गवर्नमेंट है, ये इस लेवल पे आ चुके हैं और इस तरह बिहेव कर रहे हैं जिस तरह ये पाकिस्तान की अवाम ने इनको मैंडेट दिया था। जबकि मैंडेट जो है, पॉपुलर मैंडेट जो था इस 5 साल का, वो इमरान खान के पास था। इमरान खान ने अपने तमाम जो कानूनी माहिरीन थे, जो पाकिस्तान के तमाम कानून उसको समझने वाले लोग थे, उनसे मशवरा करके, क्योंकि इमरान खान की जो गवर्नमेंट ख़त्म की गई उसके बाद उसने तो पॉलिटिक्स करनी थी, उसने इनका जवाब देना था। और वो जवाब ये था, आपने देखा होगा कि शुरू में इन सब ने ये कहा कि अगर इमरान खान साहब KPK असम्बली और पंजाब असम्बली से अपनी गवर्नमेंट ख़त्म करते हैं तो हम जनाब इलेक्शन करवा लेंगे। और ये जनाब इनका ड्रामा है, ये KPK गवर्नमेंट में भी रहना चाहते हैं, पंजाब में भी रहना चाहते हैं और इलेक्शन की वजह से डिमांड कर रहे हैं। तो खान साहब ने इसको प्रॉपर इंश्योर किया कि क्या जब अगर हम ये गवर्नमेंट्स अपनी डिज़ोल्व करेंगे तो क्या पाकिस्तान के अंदर 90 डेज़ के बाद इलेक्शन होंगे। तो 90% क्या 99% जो पाकिस्तान में आइन को समझते थे, कानून को समझते थे, उन्होंने उनको यही एडवाइस किया कि बिल्कुल इसी तरह होगा कि 90 डेज़ से ऊपर इलेक्शन नहीं जा सकता, और अगर गया भी तो 15-20 दिन से ऊपर नहीं जा सकता। जिसकी एक एग्जांपल है, वो आपने देखा होगा कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद वाला जो इलेक्शन था। तो खान साहब ने अपनी असम्बली डिज़ोल्व की 90 डेज़ के बाद। उसके बाद पाकिस्तान के अंदर जनाब निगरान गवर्नमेंट्स बनी, वो भी आपने देखी कि वो 1 साइडेड गवर्नमेंट बनी, उसमें ना अपोजिशन को ऑन बोर्ड रखा गया। यानी निगरान गवर्नमेंट जो होती है वो नॉन पॉलिटिकल, नॉन पार्टीज़म वाली गवर्नमेंट होती है। लेकिन पाकिस्तान में इस वक्त जो निगरान गवर्नमेंट है पंजाब में और KPK में, वो आपके सामने है कि उनका बिहेवियर किस तरह है। तो वो इन्होंने करना शुरू कर दिया। उसके बाद जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो तो उनकी तो मतलब थिन मेजॉरिटी है। जब उनको पता लगा इमरान खान वापस असेंबली में आ रहा है, उनके जनाब 30 जो है वो इस्तीफे कबूल कर लिए और फिर उन 30 इस्तीफों को कबूल करके दोबारा वहाँ पे इलेक्शन नहीं करवाया। मतलब हर वो काम ये करने पे लगे हुए थे जो पाकिस्तान के आइन, कानून, इखलाकियात के खिलाफ था। लेकिन एक वो कहते हैं ना कि एक चाल तुम चलते हो और दूसरी चाल खुदा की ज़ात भी मौजूद है और वो भी चलती है, और इन सब की चालें उलट पड़ गई। इमरान खान को अगर कोई तारीखदान इमरान खान पे लिखेगा ना, तो वो ये ज़रूर लिखेगा कि ये एक ऐसा पॉलिटिशियन पाकिस्तान में आया जिसने तमाम सिस्टम को जो है ना वो हिला के रख दिया और लोगों को क्रिस्टल एंड क्लियर बताया कि सिस्टम में खामियां कहाँ पे हैं, सिस्टम वर्क कैसे करता है, सिस्टम के अंदर नाकामी कैसे हो सकती है, वो सारी चीज़ें। और इन सियासी जमातों के जो छोटे मोटे इन्होंने अपने बयानिए बनाए हुए थे, जैसे पीपल्स पार्टी ने एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया डेवलप करके अपनी पॉलिटिक्स की, वो लोगों के सामने आ गई कि वो कितनी एक एंटी एस्टेब्लिशमेंट है। इसी तरह MQM, ANP, ये सारी जमातें, और इसी तरह मुस्लिम लीग नून ने, आपने देखा हुआ रिसेंट पास्ट में जब नवाज शरीफ निकले तो उन्होंने एक बयानिया बनाया कि हम एस्टेब्लिशमेंट बड़े खिलाफ है और हम वोट की और अवाम की ताकत की बात करते हैं। वो भी आपने देख लिया कि वो कितने ही इस सारे प्रोसेस में कितने ही ताकतवर हैं और कितनी उनकी अपने बयानिया के साथ सिंसियरिटी थी। मतलब ना पीपल्स पार्टी का कोई बयानिया रहा, ना मौलाना फजलुर रहमान का कोई बयानिया उन्होंने छोड़ा, ना नून लीग का कोई बयानिया उन्होंने छोड़ा, और इसी तरह ANP का इमरान खान ने इस तरह मुकाबला किया कि इन जमातों के लोगों के दरमियान जो वो कोई अपनी लेफ्ट राइट वाली पॉलिटिक्स थी वो सारी ख़त्म करके रख दी। और आज इमरान खान को अगर आप देखें तो वो एक ऐसा पॉलिटिशियन है, लेफ्ट की बात करें तो उसमें एक्सट्रीम जो बयानिया डेवलप करने वाला इमरान खान, राइट की बात करें तो उसका बयानिया, राइट सेंटर की बात करें तो वो सारे बयानिए जो है वो मुझे ये लग रहा है कि खुदा पाक की कोई ऐसा करिश्मा हो गया कि हर बयानिया इमरान खान साहब के साथ आके रखा, और वो सिर्फ इसलिए कि उसकी सिंसियरिटी, उसकी कमिटमेंट। और आप ये देखें कि 76 ईयर ओल्ड खान साहब जो है, 74, 5 या 6 होंगे, ये इस उम्र में एक शख्स के अंदर इतनी एनर्जी, इतनी उसके अंदर जज्बात, इतना वो जिसे आप यूं कह सकते हैं कि इतनी उसके अंदर वो जोश है जो किसी यंगस्टर के अंदर नहीं होता। मतलब खान साहब की जो सबसे बड़ी बात है, वो थकते नहीं, वो इतनी मेहनत करते हैं कि इनमें से कोई भी उतनी मेहनत नहीं कर सकता।
وہ اتنی پلاننگ کرتے ہیں کہ ان میں سے کوئی ان کے مقابلے میں پلاننگ نہیں کر سکتا. اس کے اندر اتنی کمٹمنٹ ہے کہ ان میں سے کوئی بھی وہ ایک دن میں 10 جلسے کرنے والی شخصیت ہے. تو وہ خان نے پاکستان کی پالیٹکس کے اندر بہت بڑی تبدیلیاں لائی ہیں. پاکستان کی پالیٹکس میں اگر گورننس کی بہترین مثال اگر آپ دیکھیں جس میں پاکستان کے بیسک سٹرکچر کے اوپر اگر کسی نے بات کی تو وہ خان صاحب نے بات کی. تو یہ ساری چیزیں میں وہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو آج کا فیصلہ ہے یہ عمران خان صاحب کی ان سب کامیابیوں کا ایک نتیجہ، یعنی کنسسٹنس ورک جو تھا خان صاحب کا، اس کا فائنل جو تھا وہ آج سپریم کورٹ نے فیصلہ کر لیا ہے. اب الیکشن ہوگا اور الیکشن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ 3-4 یعنی جہاں پہ 10 سیٹیں ہوں گی وہاں ایک یہ جیت گئے، بڑی بات ہے. یعنی یہ مقابلہ ہے، کوئی مقابلہ نہیں ہے. پاکستانی ون سائیڈڈ عمران خان کو ووٹ دیں گے. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ ہمیشہ جیسے یہ کہتے ہیں کہ جب بھی کوئی مشکل وقت آتا ہے وہاں سے ہی ایک بہترین امید کی کرن نکلتی ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ اب وہ امید کی کرن نکلے گی. پاکستانیوں کی جوش اور جذبے سے ایک گورنمنٹ بنے گی. اس میں اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ کے درمیان ایک پل کریٹ کیا جانا چاہیے، ایک پراپر جسے کہتے ہیں انڈرسٹینڈنگ کی ڈیولپ کر کے پاکستان کے ویژن رکھ کے آگے بڑھنا چاہیے. اور یہ جو کرمنالٹی ہوتی ہے، یہ جو سارے جمگٹھا بن کے ایک جماعت جو مختلف الخیال تھیں وہ ساری اکٹھی کر کی اور قبضہ مافیا کی پالیٹکس جو ہے وہ پاکستان میں اب ختم ہوگی. اور پاکستان کے اندر مجھے لگتا ہے کہ یہ جو وقت گزر رہا ہے یہ ڈیفائننگ مومنٹ ہے. اور اس وقت اگر عوام اپنی طاقت لینے پہ کامیاب ہو گئے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عوام کی طاقت سے پاکستان کا مستقبل کی رائے نکلیں گی، عوام کی طاقت سے پاکستان کی سٹیبلٹی کی رائے نکلیں گی، عوام کی طاقت سے پاکستان کی ترقی کی رائے نکلیں گی. اور یہ سب کچھ ہوگا الیکشن کے پروسیس میں. اور الیکشن میں اس وقت یہ میں آپ کو بتا دوں کہ عوام اب جو فیصلہ کرے گی آپ دیکھ کے حیران ہو جائیں گے. ان جماعتوں نے اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی ماری. ایک تو کلاڑی انہوں نے سب سے بڑی غلطی یہ کی کہ عمران خان نے جب گورنمنٹ اس کی ختم ہو گئی تھی اس وقت اگر یہ الیکشن کرا لیتے تو یہ شاید ان کی پوزیشن بہتر ہوتی، کیونکہ اس وقت مہنگائی کی جو صورتحال تھی خان صاحب سے لوگ کوئی اتنے مطمئن نہیں تھے. لیکن اب اللہ پاک کا ایسا کرنا ہوا کہ اب ان کی بھی پولیٹیکل کیپٹل سارا ختم ہو گیا ہے. اب جس کو مرضی یہ لے کے آئے، جو مرضی کر لیں، یہ اتنی بڑی دھاندلی نہیں کر سکتے کہ آپ یعنی جہاں ایک حلقے کے اندر 1,00,000 ووٹ پڑے اور 90,000 آپ بوگس ووٹ ڈال دے اور 10,000 اور 90 کا مقابلہ ہے. یعنی اس لیول پہ مقابلہ اس ٹائم پہ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے. اور یہ سب کچھ خان صاحب کی وجہ سے ہے، ساری پالیٹکس خان کی وجہ سے. یعنی اگر سٹرگل کی بات کریں، پیپلز پارٹی نے ایک دور میں کوڑے کھا کے پالیٹکس کی بات کی تھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، لیکن ان کوڑوں سے بھی زیادہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے آنسو گیس کھا کے، شلیں کھا کے، جتنے بھی احتجاج ہو سکتے تھے پاسبل کر کے وہ بھی ان سے وہ سٹگما لے لیا کہ سب سے بڑی مذہبتی جماعت جو ہے وہ تحریک انصاف ہے، سب سے زیادہ کمیٹڈ جماعت تحریک انصاف ہے، سب سے زیادہ کمیٹڈ ورکر تحریک انصاف کا ہے، سوشل میڈیا میں سب سے آگے تحریک انصاف. یعنی ان جماعتوں کا تحریک انصاف کے ساتھ پالیٹکس کے اندر کہیں پہ بھی مقابلہ نہیں ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. بہت بہت شکریہ.